बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मंदी की शुरुआत, लेकिन कितनी लंबी मंदी की टाइम ड्यूरेशन रहेगा। बहुत सारे हमारे दोस्तों का ख्याल है कि मॉनेटरी पॉलिसी जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान रिव्यू करेगा मंडे को, उसमें इंटरेस्ट रेट्स 50 बेसिस पॉइंट्स की कमी की तौक़्क़ात हैं। अगला हफ़्ता बहुत ज़्यादा अहम हफ़्ता है और बहुत सारे फ़ैसले इस हफ़्ते में होने जा रहे हैं। स्टॉक मार्केट और बाज़ार के लिए काफ़ी अहम हफ़्ता रहेगा। 5 दिन लगातार बाज़ार खड़ा रहने के बाद आज टूटा। मंदी 241 पॉइंट्स की आज करेक्शन रही। पहला दिन मंदी का जो सिलसिला है, बहुत सारे स्टॉक्स ने उसको रोकने की कोशिश की, जैसे कि बैंक अल हबीब कैप लगा एक बार फिर से और अकेले स्टॉक ने 107 पॉइंट्स को ऐड किया 100 इंडेक्स में, लेकिन बिल्कुल रायगा गया, जहां पर अक्रॉस द बोर्ड हमें प्रॉफिट टेकिंग और उसके नतीजे में सेलिंग देखी गई। मार्केट नीचे गिर गई। कितना लंबा ये ड्यूरेशन रहेगा, ये हमारा बेसिकली आज टॉपिक रहेगा। ख़बरों पर बात करेंगे, मुआशी ख़बरों पर और लिस्टेड स्टॉक्स की जो अर्निंग्स हैं ख़बरों पर, उन पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। आज आखिरी दिन था इस हफ़्ते का और जहां पर लगातार 5 दिन 100 इंडेक्स इसी रेंज में मूव करता रहा अप साइड पर और बिलाखिर आज टूट गया। अगला हफ़्ता जहां पर मॉनेटरी पॉलिसी की स्टेटमेंट है और हमारी जो तवक्कुआत हैं वो अनचेंज रहेगा। इंटरेस्ट रेट्स 22% पर। इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड का रिव्यू है 2 नवंबर से ऑनवर्ड और इस वक्त फाइनेंस मिनिस्ट्री और तमाम जो रेलिवेंट अथॉरिटीज़ हैं वो सरतोड़ कोशिश में हैं, तैयारी में है कि तमाम जो शराइत हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड की इस रिव्यू में उनको पूरा करने की कोशिशों में है। जबकि पावर सेक्टर पाकिस्तान का जो कि एक वाइट एलिफेंट है, उसका जो टोटल डेट अब इस वक्त है वो 2.54 ट्रिलियन यानी कि 2540 अरब रुपया है और तीसरे लगातार पिछले 3 महीनों में इसमें इजाफ़ा हुआ 227 अरब रुपए का। पाकिस्तान के फ़ॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व उसमें कमी हुई 220 मिलियन डॉलर्स की और इस गिरावट के बाद 7.5 अरब डॉलर्स टोटल पाकिस्तान के सेंट्रल बैंक के पास अब फ़ॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं। स्टॉक्स पर हम बात करेंगे और वॉल्यूम्स में ज़रूर आज इजाफ़ा देखा गया 5.59% का। ये इजाफ़ा बेसिकली सेलिंग का वो प्रेशर था, जहां पर आज लगभग पूरा दिन 100 इंडेक्स मनफी जोन में ट्रेड हुआ और इख्तिताम भी मनफी हुआ। और इस मनफी जो इंडेक्स का ट्रेड करना है उसने फोर्स किया बहुत सारे मार्केट के पार्टिसिपेंट्स को कि वो अपने शेयर्स को बेचें। यही वो वजह बनी कि वॉल्यूम्स में इजाफ़ा 59 करोड़ और 58 लाख शेयर्स का टोटल काम आज बाज़ार में, जिसकी मालियत उसमें भी इजाफ़ा 18.8 अरब रुपया। कल 56 करोड़ 42 लाख शेयर्स का काम था, जिसकी मालियत 16.7 अरब रुपया थी। कुल आज 351 स्टॉक्स में लेन देन रहा। 2,08,012 टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स थी। कल हमने 355 स्टॉक्स में ट्रेड देखा था। 1,84,997 टोटल नंबर ऑफ ट्रेड्स थी। जो बैलेंस ऑफ पावर है वो बहुत हद तक आज बीरिश रहा। 224 स्टॉक्स में आज गिरावट देखी गई। 109 की कीमतों में इजाफा, जबकि 18 स्टॉक्स मुस्तहकम पाए गए। कहाँ पर मार्केट सपोर्ट लेगी, सबसे जो बुनियादी सवाल है और जिस पर ज़्यादा इस वक्त रिसर्च करनी चाहिए, होनी चाहिए, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात कर रहे हैं जो आज मुख्तलिफ इंडिविजुअल स्टॉक्स कंपनीज़ ने अपने रिज़ल्ट को अनाउंस किया। नंबर 1 सिस्टम्स लिमिटेड कोई पे आउट नहीं दिया और 9 महीनों का जो उसका प्रॉफिट है वो तकरीबन 40% का इजाफा उसमें देखा गया ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। अमरीली स्टील्स और उसका क्वार्टरली लॉस उसमें इजाफा हुआ तकरीबन 172.78 मिलियन रुपए का। अब ये लॉस रहा उसको इस क्वार्टर के लिए। सपोर्ट के लिए अगर हम बात करें तो अमरीली स्टील का इब्तदाई सपोर्ट लगभग 19 रुपए के आसपास देखने को मिल सकता है।
لال پیر پاور اور رزلٹ کی اناؤنسمنٹ رہی، کمپنی کی جانب سے 3.25 ارب روپیہ کمایا 9 مہینوں میں کمپنی نے، اس کے باوجود کہ کمپنی کی جو سیلز ہیں اس میں گراوٹ دیکھی گئی۔ آئل پرائسز میں آج جمپ دیکھا گیا انٹرنیشنل مارکیٹ میں، اور اس کی بنیادی وجہ رہا یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایران بیک جو فیسلٹیز ہیں شام میں، وہاں پر اس کا اٹیک کرنا تھا، جس کے باعث انٹرنیشنل کروڈ پرائسز میں اس وقت آج کے دن اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ کافی دن کی گراوٹ کے بعد عسکری بینک 9 مہینوں کا ارننگ اس کی لگ بھگ 35.6% کا اضافہ، اور ٹوٹل اب اس کا جو پرافٹ رہا وہ 14.56 ارب روپیہ رہا۔ کوئی کیش پے آؤٹ اسٹاک کمپنی نے آج ڈکلیئر نہیں کی، کریکشن دیکھی گئی اسٹاک کی ویلیو میں آج کے دن اسی بنا پر، جبکہ مزید عسکری بینک 1 ارب روپے کے پیڈ اپ کیپٹل کے ساتھ ایکسچینج کمپنی اسٹیبلش کرنے کا اعلان کر چکا۔ آج میپل لیف کا پرافٹ پہلے کوارٹر میں 18% کی گروتھ، اور اپ سائڈ سٹاک کافی دنوں سے ایک ٹائٹ رینج میں موو کر رہا ہے، 37 یا میکسیمم 38 روپے ریزسٹنس کے طور پر ایکٹ کرے گی۔ انڈس موٹرز کمپنی اور پرافٹ میں لگ بھگ 2.5 ٹائمز کا اضافہ، کوارٹر آن کوارٹر بیسس پر 3.22 ارب روپیہ ٹوٹل پرافٹ رہا اسٹاک کا، 24 روپے 50 پیسے کا کیش ڈیویڈنڈ دیا، اور یہاں پر جو اسٹاک میں اکامولیشن کا فیس ہے پچھلے کافی سارے مہینوں سے، اگر ہم اس کا شارٹ ٹو لانگ ٹرم کا ویو لیں تو کافی اٹریکٹیو ہے۔ موجودہ لیولز پر ہلکی پھلکی ڈپ پر خریدا جانا ایک بہتر آپشن ہو سکتا ہے۔ مغل آئرن اینڈ سٹیل انڈسٹریز اور پرافٹ میں کمی دیکھی گئی، کوارٹر آن کوارٹر بیسس پر 41% کی 515 ملین روپے کا ٹوٹل پرافٹ رہا۔ ڈاؤن سائڈ اسٹاک میں جو کریکشن کا اس وقت موڈ نظر آ رہا ہے، اس کا ابتدائی سپورٹ 48 سے 49 روپے کی سطح پر دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ سرل اور پرافٹ میں تقریباً 52.76% کی گراوٹ کوارٹرلی بیسس پر، 137.96 ملین روپے کا ٹوٹل پرافٹ رہا۔ 37 یا 36 روپے کا میجر سپورٹ لیول سٹاک بنائے ہوئے ہے، موجودہ جو اس کی کنڈیشن ہے اس کے مطابق۔ آج کے دن جو 5 بڑے والیوم لیڈرز رہے، جن میں کہ کے الیکٹرک 4 کروڑ 48 لاکھ شیئرز کا کام رہا اسٹاک میں، ورلڈ کال 2 کروڑ اور 17 لاکھ شیئرز کا کام، بینک آف پنجاب 1 کروڑ 70 لاکھ شیئرز کا کام، دیوان سیمنٹ 1 کروڑ 54 لاکھ شیئرز کا کام، اور الشہیر کارپوریشن 1 کروڑ اور 9 لاکھ شیئرز کا کام دیکھا گیا۔ جبکہ آج آخری دن تھا اس رواں ہفتے کا کاروبار کا، مجموعی ویک آن ویک بیسس پر جو مومنٹم پچھلے 2 ہفتوں سے ہنڈ انڈیکس نے اپنایا تھا وہ بہت سلو ڈاؤن ہو گیا۔ ٹوٹل ویکلی بیسس پر آؤٹ گوئنگ ویک میں ہنڈ انڈیکس تقریباً 212 پوائنٹس کا اضافہ کرنے میں ضرور کامیاب ہوا ہے، آج کی 241 پوائنٹس کی اس گراوٹ کے باوجود۔ ڈاؤن سائڈ جو پریشر اب بن رہا ہے، جس طرح سے ہم پچھلے 4 سے 5 دنوں میں آپ کے ساتھ بات کر رہے تھے، اور مارکیٹ نے بالکل ہماری جو توقعات تھیں آپ کے ساتھ اس کے برابر میں ریئیکٹ کیا۔ کریکشن رہی، پرافٹ ٹیکنگ کا جو پیریڈ ہے وہ بہت لمبا رہا، ہر انڈیکس کو ایک لیول پر کھڑا کرتے ہوئے۔ مومنٹم چونکہ سٹرانگ تھا، سینٹیمنٹس کافی بولش تھے امنگ مارکیٹ پارٹیسپینٹس، تو یہ وہ بنیادی وجہ رہا کہ اس کو ٹوٹتے تھوڑا ٹائم لگا۔ اب ڈاؤن سائڈ پر ہنڈ انڈیکس کا جو انیشل اور ابتدائی سپورٹ رہے گا وہ 50,429 پوائنٹ کی سطح پر ہے۔ یہ سپورٹ پہلا اور ابتدائی سپورٹ ہو سکتا ہے، مزید انتظار کرنا کہ واقعی یہ سپورٹ لیول ایک اچھا اور ساؤنڈ سپورٹ لیول ہے، اس کا ڈٹرمینیشن مارکیٹ ایکشن ہمیں بتائے گا۔ جبکہ جو سٹاکس اس وقت انفلیٹڈ لیولز پر ہیں، اوور باٹ ٹریٹری میں ہیں، ان میں گینز کو بک کرنا ایک بہتر اسٹریٹجی ہو سکتی ہے۔ منڈے کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی نئے تجزیات، نئے خبروں اور نئے ریسرچ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔